जबान से निकला हर्फ़े मिदहर जबान से निकला हर्फ़े जबान से निकला मैं हर एक इम्तिहान से निकला मैं हर एक इम्तिहान से निकला मैं हर एक इम्तिहान से निकला से दिखेगा हाँ वक्त की धूप में जला हर वक्त की जो तेरे साएबान से निकला जो तेरे साएबान से निकला अब आपसे दिखेगा सरे तूफान जो रास्ता दरमियान से सर तूफान जो तेरा नाम लिया रास्ता दरमियान से निकला से देखिएगा वो भी तुझ पर है आशकार के जो वो भी तुझ पर खामोशी की जबान से निकला खामोशी की जबान से निकला तेरी निस्बत ने वो यकीन बख्शा खौफ मेरे गुमान से निकला तेरी निस्बत ने वो यकीन बख्शा खौफ मेरे गुमान
ایمان سے نکلا پھر اسے تیرگی نے آن لیا پھر اسے غم تیرا جس مکان سے نکلا غم تیرا جس مکان سے نکلا ہو گیا داخلے کتاب مبین ہو گیا داخل کتاب مبین جو بھی تیری زبان سے ہو گیا جو بھی تیری زبان سے نکلا مظہری نعت پڑھ کے دنیا سے جب آن بان سے نکلا اور دو شعر ہیں جو اویس بھائی نے کہا اس کے چند اشعار نعت کے ہائے یہ شہدی کی محبت کا سر لگتا ہے یہ شہدی کی محبت کا سر لگتا ہے میرا ہر عیب جو دنیا کو ہنر لگتا ہے میرا ہر عیب جو دنیا کو ہنر لگتا ہے ان کے نالے جس دن سے کیا ہے دستار ان کے نالے کو جس دن سے کیا ہے دستار سر اٹھاتا ہوں تو افلاک سے سر لگتا ہے سر اٹھاتا ہوں تو افلاک سے سر لگتا ہے صرف الفاظ خیالات پہ موقوف نہیں صرف الفاظ و خیالات پہ موقوف نہیں
नात कहने के लिए खून जिगर लगता है, नात कहने के लिए खून जिगर लगता है, रात भर जाग के देता हूँ मैं अश्कों से नमूद, रात भर जाग के देता हूँ मैं अश्कों से नमूद, फिर कहीं शाख तमन्ना पे समर लगता, फिर कहीं शाख तमन्ना पे समय लगता है, कितनी रोशन है दरे सरवर आलम, कितनी रोशन है दरे सरवर आलम की जमीन, जर्राए खाक भी खुर्शीद सहर लगता है, मजहरी मुझको नकीरैन ने देखा तो कहा, मजहरी मुझको नकीरैन ने देखा तो कहा, शाहे कौनैन का मंजूर नजर लगता है, मजहरी मुझको नकीरैन ने देखा तो कहा, शाहे कौनैन का मंजूर नजर लगता है, ये शहेदी की महबत का से लगता है, मेरा हर ऐब जो दुनिया को होने लगता है, माशाल्लाह सुभान अल्लाह।